अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने जन्नतियों के लिए बहुत से इनामात और नेमतों का जिक्र फरमाया है। इनमें जन्नती मर्दों के लिए हूरों का तज़किरा भी किया गया है कि जन्नत में जाने वाले मोमिन मर्दों को जन्नती बीवियां यानी हूरें मिलेंगी। सूरे वाक़या में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, और इनके लिए गोरी गोरी बड़ी बड़ी आँखों वाली औरतें होंगी, जैसे हिफाजत से रखा हुआ पोशीदा मोती। कुरान मजीद और अहदीस में इन हूरों की बहुत सी सिफात और खूबियाँ बयान की गई हैं। हूरों की तख्लीक अल्लाह ताला ने किस तरह से फरमाई है, इनमें क्या क्या खूबियाँ होंगी और ये किन को मिलेंगी, और मर्दों को जन्नत में हूरें मिलेंगी तो औरतों को क्या मिलेगा, इन सब बातों का तज़किरा आज इस वीडियो में किया गया है। हूर हूरा की जमा है। हूरा उसे कहते हैं जो जवान है, हसीन हो और गोरे रंग की हो और सियाह आँख वाली हो। एक हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने हूरे ऐन को ज़ाफ़रान से पैदा फरमाया है, और एक रिवायत के मुताबिक इन्हें मुश्क, काफूर और ज़ाफ़रान से बनाया गया है। एक रिवायत के मुताबिक हूरों को 3 चीज़ों से पैदा किया गया है। इनका निचला हिस्सा मुश्क यानी कस्तूरी का है, दरमियाना हिस्सा अंबर का है और ऊपर का हिस्सा काफूर का है। इनके बाल और भवें सियाह हैं। इन हूरों की खूबसूरती ऐसी होगी कि अगर कोई हूर ज़मीन की तरफ झांक ले, उसके हुस्न की वजह से पूरी दुनिया रोशन हो जाए और उसकी खुशबू से पूरी दुनिया मुअत्तर हो जाए, और इसकी ओढ़नी दुनिया से और दुनिया की तमाम चीज़ों से बेहतर है। हज़रत इब्ने अब्बास रदियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, अगर हूर अपनी हथेली ज़मीन और आसमान के दरमियान निकाल दे तो इसके हुस्न की वजह से दुनिया दीवानी हो जाए, और अगर हूर अपनी ओढ़नी निकाल दे तो सूरज उसके सामने ऐसा मालूम हो जैसे सूरज के सामने बेनूर बत्ती या चिराग, और अगर हूर अपना चेहरा दुनिया की तरफ नामोदर कर दे तो इसके हुस्न से ज़मीन और आसमान के दरमियान की सारी फिज़ा चमक जाए। अगर हूरे ऐन अपने कंगन अर्श के नीचे से जाहिर कर दे तो इसकी रोशनी से सूरज और चांद की रोशनी मांद पड़ जाए। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि जन्नत में लोबा नाम की एक हूर होगी। अगर वो समंदर में थूक दे तो समंदर का सारा पानी मीठा हो जाए। कुरान मजीद और सही अहादीस के हवाले से चंद शिफात ये हैं, वो पाक साफ होंगी, जन्नत में हमेशा हमेशा रहेंगी, खूब गोरी चिट्टी और बड़ी बड़ी आँखों वाली होंगी, वो जन्नती मर्दों की हम उम्र होंगी और निगाहें नीची रखने वाली होंगी। इनसे पहले इन्हें किसी इंसान और जिन्नात ने नहीं छुआ होगा, और वो महफूज मोतियों की मानिंद होंगी। इस हूर के रुखसार आईने से ज़्यादा साफ और शफाफ होंगे। जन्नती को इसके चेहरे में अपना चेहरा वाज़ेह तौर से नज़र आएगा, और इसका मामूली तरीन मोती ऐसा होगा कि वो अगर दुनिया में आ जाए तो मशरिक और मगरिब को रोशन कर दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि दुनिया की जब कोई औरत अपने शौहर को तकलीफ़ पहुंचाती है तो हूरे ऐन जो जन्नत में उसकी बीवी होती है वो कहती है, अल्लाह तुझे हलाक करे, तू इसको तकलीफ़ ना पहुंचा क्योंकि वो तेरे पास मेहमान है, अनकरीब वो तुझे छोड़कर हमारे पास आने वाला है। हज़रत इब्ने मसऊद रदियल्लाहु अन्हु का कौल है कि जन्नत में एक हूर का नाम लोबा है यानी खिलौना। वो इतनी हसीन और जमील है कि जन्नत की तमाम हूरें इस पर रश्क करती हैं। वो बेतकल्लुफ़ी में इसके कंधे पर हाथ मारकर कहती हैं, लोबा तुम बहुत ज़्यादा मुबारकबादी के लायक हो। अगर तुम्हारे तलबगारों को तुम्हारे हुस्न का पता चल जाए तो वो नेकी करने में और आगे बढ़ जाएं। हज़रत इब्ने मसऊद फरमाते हैं कि इसके आँखों के दरमियान
یہ لکھا ہوگا جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کو مجھ جیسی حور ملے تو اس کو چاہیے کہ وہ میرے رب کو راضی کرنے میں کام کرے۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ جنت میں ایک حور ہے جس کو الآئنہ کہا جاتا ہے۔ جب آئینہ چلتی ہے تو اس کے ساتھ اس کے ارد گرد 70,000 خادم چلتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ امر بالمعروف کرنے والے کہاں ہیں اور نہیں عن المنکر کرنے والے کہاں ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پہلے جماعت جو جنت میں داخل ہوگی وہ 14ویں رات کے چاند کی طرح روشن چہرے والی ہوگی۔ اس کے بعد داخل ہونے والی جماعت کے چہرے آسمان میں سب سے زیادہ چمکنے والے ستارے کی طرح چمکتے ہوں گے۔ ان میں سے ہر ایک کے لیے دنیا کی 2 عورتیں ہوں گی اور جنتی عورتیں 70 ہوں گی جن کی پنڈلیوں کا گودا اس کے گوشت سے باہر نظر آئے گا، اور جنت میں کوئی بھی بغیر شادی کے نہیں ہوگا۔ صحیح احادیث سے ہر جنتی کے لیے 2 بیویاں ثابت ہے، اور جن احادیث میں اس سے زیادہ بیویوں کا ذکر ہے اس سے مراد باندیاں ہیں، اور جنت کے طبقت کے لحاظ سے اس کی تعداد مختلف بھی ہے۔ البتہ روایات میں ادنا جنتی کے لیے 72 حوروں کا تذکرہ بھی موجود ہے۔ یہ حوریں ہر طرح کی گندگی، حیض اور نفاق سے پاک ہوں گی۔ بعض روایات میں آیا ہے کہ مسجد سے تکلیف دہ چیز اور کچرا وغیرہ کو نکالنا حور عین کا مہر ہے۔ حضرت ابو سعید خدری سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے کم مرتبے والے جنتی کو 80,000 خادم اور 72 بیویاں ملے گی، اور اس کے لیے زبرجد اور یاقوت سے کوبہ بنایا جائے گا جو زاویہ سے سنا تک وسیع ہوگا۔ جنت میں حوروں کے لیے ایک محفل گاہ ہے، وہ وہاں جمع ہو کر ایسی سریلی آواز سے گاتی ہیں جو کسی مخلوق نے نہ سنی ہوگی۔ وہ کہتی ہیں ہم ہمیشہ رہنے والی ہیں، کبھی ہلاک نہ ہوں گی، ہم ہمیشہ تر و تازہ رہنے والی ہیں، کبھی بوشیدہ نہ ہوں گی، ہم ہمیشہ خوش رہنے والی ہیں، کبھی ناراض نہ ہوں گی۔ خوشخبری ہے اس کے لیے جو ہمارا ہے اور ہم اس کی ہیں۔ مردوں کو جنت میں حوریں ملیں گی تو عورتوں کو کیا ملے گا؟ جنتی عورت اگر دنیا میں شادی شدہ تھیں تو جنت میں اپنے جنتی شوہر کے ساتھ رہیں گی۔ اب میری کچھ بہنیں یہ بات سن کر پریشان ہو جائیں گی اور کہیں گی یا اللہ، میں دنیا میں جس شوہر کے ساتھ تھی اسی کے ساتھ جنت میں بھی رہنا پڑے گا۔ نہیں میری پیاری بہنوں، آپ یہ سوچ کر بالکل پریشان مت ہوئیے، کیونکہ آپ کے شوہر کے اخلاق جو دنیا میں تھے وہ جنت میں نہیں ہوں گے، بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو صلی اللہ علیہ وسلم جیسے اخلاق دیں گے، اور ان کو حضرت یوسف علیہ السلام جیسے حسن دیں گے، اور آپ کے شوہر کو ملنے والی حوروں کی آپ سردار ہوں گی، اور وہ ان حوروں سے حسن میں زیادہ بڑھ کر ہوں گی۔ سلمہ نے سوال کیا کہ اے اللہ کے نبی، ہم میں سے بعض عورتیں 2، 3 یا 4 شادیاں کر لیتی ہیں، پھر وہ مر جاتی ہیں اور جنت میں داخل ہو جاتی ہیں، اور ان کے وہ سب شوہر بھی جنت میں داخل ہو جاتے ہیں، اب وہ کس شوہر کے ساتھ رہیں گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسی عورتوں کو اختیار دیا جائے گا کہ وہ اخلاق میں سب سے اچھے شوہر کو اپنے لیے پسند کر لے۔ وہ عرض کریں گی یا رب، یہ شوہر دنیا میں میرے ساتھ ان سب شوہروں میں سب سے زیادہ اچھا سلوک کرتا تھا،